बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपना और अपने घर वालों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। मैं मिस आलिया हमीद आज आपके साथ क्लास 5 की इस्लामियत के साथ हाजिर हूँ, जिसके उसका एक लेसन है आदाब तिलावत। ओके स्टूडेंट, तो आप मेरे साथ उसकी रीडिंग करिएगा, मैं आपको समझाऊंगी और समझने की भी कोशिश करिएगा। आपके बहुत काम की बातें होंगी, इसमें कुरान पाक के बारे में है। तो आइए बुक पेज नंबर 60 मेरे साथ ओपन कर लीजिए। लेसन का नाम है आदाब तिलावत। ओके स्टूडेंट, देखिए बुक पेज नंबर 60, लेसन है आदाब तिलावत। कुरान पाक अल्लाह के ताला की तरफ से नाजिल की गई आखिरी आसमानी किताब है। ये किताब आखिरी किताब होने की वजह से मुकम्मिल, मुदल्लिल और जामा ज़ाब्ता हयात है। ओके स्टूडेंट, देखिए ज़रा, ये आखिरी आसमानी किताब यानी देखिए इसमें लिखा हुआ ना आखिरी आसमानी किताब। तो किताबें अल्लाह ताला की जो हैं मुक़द्दस और 4 आसमानी किताबें नाज़िल हुई हैं। पहली तौरेत, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक। ये चारों आसमानी किताबें हैं और चारों नबी पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और आखिरी किताब कुरान मजीद जो है वो हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई। ये किताब आखिरी किताब होने की वजह से मुकम्मिल यानी बिल्कुल मुकम्मिल, मुदल्लिल, जिसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। जिस टाइम से ये बनी किताब और क़यामत तक ये मुदल्लिल है यानी मुकम्मिल है यानी परफेक्ट है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। ज़बर ज़ेर पेश की भी कोई तब्दीली नहीं आएगी। मुदल्लिल का मतलब ही यही है यानी परफेक्ट, एक ठोस चीज़ यानी इधर से उधर कोई लफ्ज़ इसका नहीं हो सकता। और जामा ज़ाब्ता हयात यानी मुकम्मिल ज़िंदगी की मुकम्मिल किताब है हमारी, जिसके ऊपर हम चलते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारें तो हम कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ओके स्टूडेंट, आगे पढ़ते हैं। ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो, मसलन अल्लाह ताला के हुकूक, बंदों के हुकूक, इबादत, सदक़ात, तिजारत, फ़राइज़, अदल व इंसाफ, जंग, अमन और जज़ा और सज़ा, गर्ज़ हर मौजू पर अल्लाह ताला ने हमारी रहनुमाई के लिए आयात नाजिल की हैं। इस किताब की अज़मत हमसे इस बात का तकाज़ा करती है कि हम इसका अदब व एहतराम करें, इसके अहकामात को मानकर अपनी दुनिया और आखिरत संवारें। कुरान पाक पढ़ना, पढ़ाना और इस पर अमल करना हम सब पर लाजिम फ़र्ज़ है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पढ़ो, ये क़यामत के दिन उस पर अमल करने वाले के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। तो स्टूडेंट, आपको पैराग्राफ समझ में आया? अल्लाह ताला की मुक़द्दस किताब कुरान मजीद के बारे में बताया जा रहा है। जैसा कि हम सब कुछ पता है कि कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की जाने वाली किताब कुरान मजीद भी अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। ये किताब अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों के लिए एक तोहफ़ा है। इसको पढ़ने वाला कभी गुमराह नहीं होता। इसमें हम सब के लिए भलाई ही भलाई और आफ़ियत ही आफ़ियत है। ओके स्टूडेंट, इस किताब में अल्लाह ताला के हुकूक यानी हमें उसकी इबादत करनी चाहिए, बंदों के हुकूक अदा करने चाहिए। बंदों के हुकूक में हमारे असातिज़ा, उस्ताद, माँ बाप, बहन भाई, पड़ोसी सब आ गए, तो उसमें अदा करनी चाहिए। इबादत भी इसके अंदर बताई गई है कि हमें 5 वक्त की नमाज़ पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, इसकी तफसील हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। सदक़ात के बारे में बताया, तिजारत के बारे में बताया, लेन देन यानी गर्ज़ के हर मौजू पर अल्लाह ताला ने इस पर आयत नाजिल की हैं। ओके स्टूडेंट, आगे पढ़ते हैं। कुरान पाक का पढ़ना तिलावत कहलाता है। जिस तरह हम किसी बुज़ुर्गों बरतर शख्सियत का अदब करते हैं, इसी तरह तिलावत कुरान के आदाब भी मलूज़ खातिर रखने चाहिए। आदाब तिलावत मंदरजा झेल हैं। नंबर 1, बावज़ू और क़िबला रू होकर अदब व वक़ार के साथ बैठकर तिलावत कुरान करें। नंबर 2, तिलावत के वक्त इस बात का ख़याल रखें कि अल्फाज की अदायगी सही हो, अलबत्ता कुरान पाक को जल्दी ना पढ़ा जाए कि अल्फाज पूरी तरह अदा ना हो। नंबर 3, खुशी व खुजू यानी खुशी खुजू कहते हैं, खुशी के साथ तिलावत करें। अगर ये सादत नसीब हो कि आयत के मायने समझ सकें
اور جب نعمتوں کا ذکر ہو تو شکر کی کیفیت اپنے اوپر طاری کریں اور تنبیہ ہو تو توبہ کریں۔ نمبر 4، اچھی آواز سے تلاوت کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اپنی آواز کے ساتھ قرآن کو مزین کرو، یعنی تجویز کے ساتھ ہمیں اچھی آواز کے ساتھ قرآن شریف پڑھنا چاہیے اور جلدی جلدی نہیں پڑھنا چاہیے، اور جس وقت تلاوت قرآن پاک ہو رہی ہو اس وقت خاموشی اختیار ہونی چاہیے سب جگہ، اور جس جگہ قرآن پاک پڑھا جا رہا ہو وہ جگہ بھی پاک ہو۔ اوکے اسٹوڈنٹ، حدیث کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کسی بات کو اتنی خوشی سے نہیں سنتا جتنا کہ قرآن پاک کی تلاوت کو خوشی کے ساتھ سنتا ہے، جو کہ اچھی آواز سے اس کو پڑھتا ہے۔ نمبر 5، ریاکاری۔ ریاکاری کہتے ہیں دکھاوے کو، یعنی کسی کو دکھا کر نماز پڑھنا۔ ریاکاری اور دکھاوا اسلام کو پسند نہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ساتھ ایسا طرز عمل ہو تو یہ اور بھی زیادہ ناپسندیدہ ہے، یعنی کہ ہمیں قرآن پاک ایسے پڑھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے۔ یہ نہیں کہ ہم دنیا کی خاطر دنیا کو والوں کو دکھانے کے لیے ہم قرآن پاک پڑھیں کہ بھئی ہم تو آج قرآن پاک پڑھیں گے، اور اتنی بار بولا جائے ایک ہی بات کو ریپیٹ کیا جائے، کوئی بھی کام کرو ہمیں قرآن پاک پڑھنا ہے، مجھے تو نماز پڑھنی ہے، مجھے تو قرآن پاک پڑھنا ہے۔ یہ طرز عمل جو ہے یعنی یہ طریقہ جو ہے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، ہمیں اس طریقے کو اپنانا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہو۔ اوکے اسٹوڈنٹ، قرآن کریم کو اس لیے پڑھنا تاکہ پڑھنے والے کی تعریف ہو، یعنی خود ستائی کے لیے اب بلند آواز سے پڑھنا صحیح نہیں ہے۔ اگر وہاں کوئی نماز پڑھتا ہو تو بلند آواز سے پڑھنے میں خلل ہوتا ہے، اور جہاں چند لوگ تلاوت کرتے ہوں تو بھی بلند آواز سے نہیں پڑھنا چاہیے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، لفظ قرآن جو ہے صحیح ہے، لفظ قرآن جو ہے قرار سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے پڑھنا۔ قرار مطلب پڑھنا۔ قرآن مجید ایک مقدس کتاب ہے، یعنی قابل عزت ہے، ہمیں اس کی عزت کرنی چاہیے۔ اس لیے ہر مسلمان کو تلاوت سے پہلے وضو ان باتوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے، جو سارے پوائنٹس ہیں ان سب باتوں پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ ان باتوں کو ہم آداب تلاوت کہتے ہیں، جو سارے پوائنٹس یہ لکھے ہوئے ہیں ان سب باتوں کو آداب تلاوت کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، قرآن پاک پڑھنے سے پہلے اسے یعنی چھونے سے پہلے، اس کی تلاوت کرنے سے پہلے جن باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے ان باتوں کو آداب تلاوت کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، قرآن مجید پڑھنے سے پہلے وضو کریں، کیونکہ قرآن مجید کو ناپاک لوگ نہیں چھو سکتے، اس لیے قرآن مجید کو چھونے کے لیے ہمیں وضو کرنا ضروری ہے۔ جس جگہ قرآن پاک پڑھا جائے وہ جگہ صاف ہو، یہ بھی ایک ادب ہے، یعنی جہاں ہم قرآن پاک پڑھیں پہلے ہم دیکھ لیں۔ اوکے اسٹوڈنٹ، جس جگہ قرآن پاک پڑھا جائے وہ جگہ صاف ہو، یہ بھی ایک ادب ہے، یہ بھی آداب تلاوت کے میں شامل ہے۔ قرآن مجید کا یہ بھی آداب تلاوت ہے کہ تلاوت سے پہلے ہم جس جگہ پر بیٹھ رہے ہیں وہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ جگہ پاک ہے یا نہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹ، قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے تعوذ اور تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھنا چاہیے، یہ بھی آداب تلاوت میں شامل ہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹ، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تم قرآن پڑھنے لگو تو اللہ کی شیطان کی پناہ مانگنی چاہیے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، اور جہاں سجدہ آتا ہے، آپ لوگ قرآن شریف پڑھتے ہیں، جہاں سجدہ آتا ہے تو وہاں پر رک کر پہلے ہمیں سجدہ کرنا چاہیے، یہ بھی اس کے آداب تلاوت میں شامل ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، یہ لیسن میں نے آپ کو 1 پیج آج پڑھایا ہے، صحیح ہے؟ آپ یہ لیسن خود پڑھیے گا اور تھوڑا اس کی ریڈنگ کو سمجھنے کی کوشش بھی کریے گا کہ قرآن کے بارے میں کیا کیا باتیں بتائی ہیں۔ ابھی میں آپ کو ریڈنگ کی صرف ڈائری دے رہی ہوں، کوئی ورکنگ نہیں دے رہی ہوں، بہت اچھی طرح سے اس لیسن کو پڑھیے گا۔ تو چلیے اپنی ڈائری کی طرف چلتے ہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹ، کلاس 5 یہ آپ کی اسلامیت کی ڈائری ہے، ریڈ لیسن آداب تلاوت۔ اوکے اسٹوڈنٹ، لیسن بہت اچھی طرح سے پڑھنا ہے اور سمجھنے کی بھی کوشش کریے گا۔ اب نیکسٹ کلاس میں اس کی ورکنگ ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔